हाउस हेडक्वार्टर समेत तमाम सरकारी और निजी इमारतों के बाहर से रुकावटें हटाने का हुक्म। गवर्नर और वजीर आला हाउसेस के बाहर भी तजावुजात खत्म करने की हिदायत। सुप्रीम कोर्ट का बड़ा हुक्म, मुतालिका हुकाम से 3 दिन में रिपोर्ट तलब। रिमार्क्स दिए, छोटे लोगों के घर तोड़ दिए, रुकावटें भी हटाएं, खतरा है तो कहीं और चले जाएं। गवर्नर हाउस के अंदर रख दे कंटेनर्स, बाहर क्यों रखते हैं? तिजोरी हाइट्स किसका है? ये कामरान खान टिसोरी कौन है? चीफ जस्टिस का तिजोरी हाइट्स के मुतासरीन को मुआवजे की अदायगी के केस में सवाल। आबिद जुबैरी एडवोकेट बोले, तिजोरी हाइट्स के मालिक कामरान टिसोरी गवर्नर सिंध हैं। रेलवे के वकील ने कहा ये जमीन पाकिस्तान रेलवे की है। बिल्डर के वकील सालिम अंसारी ने बताया, मुतासरीन को मुआवजा अदा किया जा चुका है, जो रह गया है उसे भी दे देंगे। नजर सानी दरख्वास्त दायर कर रखी है। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, 3 साल पहले का ऑर्डर है, क्या गवर्नर हाउस को तौहीन अदालत का नोटिस भेजें? मुतासरीन को मुआवजा अदा करें। तिजोरी हाइट्स के बिल्डर का नाम आइंदा समाअत पर बताया जाए। अदालत ने नजर सानी दरख्वास्त पर रेलवे को नोटिस जारी कर दिया। गवर्नर सिंध ने तिजोरी हाइट्स की मिल्कियत से इनकार कर दिया। कराची में तकरीब से खिताब के दौरान कामरान खान टिसोरी का कहना था कि पहले ही बता चुका हूँ, तिजोरी हाउस ना मेरा है ना ही मेरी फैमिली का। वजीर आजम ने 1 साल में सेफ सिटी मुकम्मल करने का यकीन दिलाया है। वजीर आला और IG सिंध ने यकीन दिलाया है कि जल्द ये मसला हल होगा। नस्ला टावर के मुतासरीन के लिए बड़ी खुशखबरी। सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला। नस्ला टावर की जमीन को नीलाम करके रकम मुतासरीन को फराहम करने का हुक्म। अदालती हुक्म पर अमल दरामद करके रिपोर्ट पेश करने की हिदायत। मेरे दौर में अदालती उमूर में मुदाखलत की कोई शिकायत नहीं मिली। चीफ जस्टिस का कराची में तकरीब से खिताब। बोले, सुप्रीम कोर्ट की नई इमारत की तामीर पर 7 से 8 अरब रुपए की लागत आ रही है। इस जगह पर अब 36 वफाकी कोर्ट्स और टर्मिनल्स होंगे। तजवीज़ है कि तारीखी इमारतें बिल्डर्स को ना दी जाएं। अदलिया में मुबैना मुदाखलत के खिलाफ सो मोटो पर समाअत के लिए सुप्रीम कोर्ट का नया बेंच तश्कील। चीफ जस्टिस की सरबराही में 6 रुकनी बेंच 30 अप्रैल को समाअत करेगा। जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस जमाल मंदोखेल, जस्टिस अथर बिन अल्लाह, जस्टिस मुसर्रत हिलाली और जस्टिस नईम अख्तर अफगान बेंच में शामिल। इन्हीं के दम से उजाला है इन फजाओं में, यही चिराग जलेंगे तो रोशनी होगी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का दबंग अंदाज। पुलिस की वर्दी में पासिंग आउट परेड में शिरकत। परेड का मुआयना किया। आला कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले पुलिस अफसरान में इनामात भी तकसीम किए। बोली, आग का दरिया अबूर करके वज़ीर आला की कुर्सी तक पहुंचना पड़ा। मेरे दिल में इंतकाम का जज्बा नहीं। मरियम नवाज के पुलिस यूनिफॉर्म पहनने के खिलाफ दरख्वास्त दायर। अदालत से मुकदमा दर्ज करने की इस्तदा। ये हुकूमत है, ये कर क्या रहे हैं? या ये नॉन सीरियस हुकूमत है सर? तो फिर जाए, या केयर टेकर निगरान हुकूमत ने या इस हुकूमत ने 2 अड्डे फिर दे दिए यहाँ पे। हम लोग ये पूछना चाहते हैं सर, ये क्लैरिफिकेशन डालने को याद होगा, छोटे छोटे उनका वो मतलब उनकी ख्वाहिश होती है तो कोई एयरफोर्स यूनिफॉर्म में, कोई फौजी यूनिफॉर्म में, आज माशाल्लाह वो पुलिस यूनिफॉर्म में आ गए जनाब परेड लेने के लिए। चीफ मिनिस्टर साहब, सर ये क्या हो रहा है मुल्क में हमारा? कौमी असम्बली में मरियम नवाज के पुलिस यूनिफॉर्म का जिक्र। उमर अयूब ने वज़ीर आज़म को रेंटल, प्राइम मिनिस्टर और हुकूमत को जेब कतरों की सरकार कह दिया। अपोजिशन लीडर ने दावा किया, मुल्क के 2 अड्डे सुपर पावर को दे दिए गए। लोगों ने ये सोचकर हमारे ऊपर मुसल्लत किया है, उन चोरों को, उन डाकुओं को, उन गद्दारों को, उन एजेंटों को, कि जिनके ऊपर इन्हीं इदारों ने ये बारहा सबूत दिए और बारहा बताया गया कि इन्होंने मुल्क का पैसे की मनी लॉन्ड्रिंग की है, इन्होंने हजारों अरब रुपया मुल्क का चोरी किया है, जिनको मुसल्लत किया गया है बार बार पाकिस्तान पे, और आज पाकिस्तान को यहाँ तक लाने में और खड़ा करने में उनका किरदार है। आज वो दोबारा हमारे ऊपर आ रहे हैं। हुकूमत गिराने और इस्लामाबाद पर कब्जे की धमकी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का यौम तासीस की तकरीब से खिताब। बोले, अगर हमें हक ना दिया गया तो हुकूमत को गिराएंगे। बानी PTI को कोई माइनस नहीं कर सकता। गलत करने वालों को भी मालूम है कि वो ठीक नहीं कर रहे हैं। हमें इश्तियाल दिलाने की कोशिश हरगिज ना करें। साहब, यहाँ बहुत तमाशा हो गया है, लेकिन अब ये चीज़ नहीं होगी चेयरमैन साहब कि फैसले जो सेनेट या कौमी असम्बली से पास होते हैं लॉ के, उस लॉ को हम बनाते हैं, हम ही इम्प्लीमेंट कराएंगे, डिफाइन भी हम करेंगे कि कोई सादिक और अमीन के सर्टिफिकेट इस ऐवान के बाहर हमें दे, हमारी पगड़ी उछलेगी तो हम पगड़ियों के फुटबॉल बना देंगे।
فیصل وابرا نے سینٹ میں حلف اٹھا لیا. ملک کے نظام عدل پر سوال اٹھاتے ہوئے بولے کیسز میں انصاف نہیں ہوتا, ملک کی سلامتی سے کھیلنے والے چھوٹ جاتے ہیں. عدالتیں انصاف فراہم کرنے میں ناکام ہو چکی ہیں. نئے نظام کی اشد ضرورت ہے. ہماری پگڑی اچھلے گی تو ہم پگڑیوں کو فٹ بال بنا دیں گے. قائمہ کمیٹیوں کی تشکیل کے لیے مزید ایک ہفتے کا وقت. اسپیکر کی زیر صدارت پارلیمانی رہنماؤں کے اجلاس میں پاور شیئرنگ فارمولے کا فریم ورک تیار. 26 کمیٹیوں کی چیئرمین شپ حکمراں اتحاد اور 11 کی اپوزیشن کو ملے گی. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین اپوزیشن اور کشمیر کمیٹی کا حکومتی اتحاد سے ہوگا. 13 کمیٹیوں کے چیئرمین نون لیگ سے ہوں گے, جبکہ پیپلز پارٹی اور سنی اتحاد کونسل کو 8 ایم کیو ایم کو 2, مسلم لیگ کاف, استحکام پارٹی اور جے یو آئی کو ایک کمیٹی کی چیئرمین شپ ملے گی. سابق وزیراعظم نواز شریف کا رانا ثناءاللہ سے ٹیلی فونک رابطہ. نون لیگ پنجاب کا ہنگامی اجلاس آج طلب کر لیا گیا. نواز شریف کی پارٹی صدارت پر بھی غور ہوگا. وفاقی اور پنجاب کابینہ میں ممکنہ توسیع بھی ایجنڈے میں شامل. قائد نون لیگ نے پنجاب میں تنظیمی اور حکومتی عہدوں کی رپورٹ بھی لینے کی ہدایت کر دی. مہنگائی سے پریشان عوام کے لیے ایک اور بری خبر. حکومت نے بجلی مزید مہنگی کرنے کی تیاری کر لی. 2 روپے 94 پیسے فی یونٹ مزید اضافے کا امکان. نیپرا ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں درخواست پر آج سماعت کرے گا. پاکستانی معیشت کے لیے اچھی خبر. بندرگاہوں کی سب سے بڑی کمپنی پاکستان پہنچ گئی. ڈنمارک کے سفیر کی سربراہی میں وفد کی وزارت آمد. اے پی ایم ٹرمینلز کے سی ای او کی وزیر میری ٹائم قیصر احمد شیخ سے ملاقات. پاکستانی بندرگاہوں میں سرمایہ کاری کا جائزہ. اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ دنیا کی معروف کمپنی سرمایہ کاری کے ذریعے روزگار کے مواقع بڑھائے گی. اندھیر نگری چوپٹ رات جان بچانے والی ادویات کی قلت. مختلف اقسام کی انسولین سمیت انہیلرز اور نفسیاتی امراض کی ادویات مارکیٹ سے غائب. کراچی میں بلیک میں فروخت کی جا رہی ہیں. 60 روپے میں ملنے والی دوا 300 روپے میں فروخت ہونے لگی. مریض ادویات کے حصول کے لیے در در کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور. سیکیورٹی فورسز کی ضلع خیبر میں خفیہ اطلاعات پر کارروائی. آئی ایس پی آر کے مطابق شدید فائرنگ کے تبادلے میں 3 دہشت گرد مارے گئے. ہلاک دہشت گردوں میں انتہائی مطلوب سہیل عرف ازماتو اور حاجی گل عرف زرقاوی شامل. آپریشن کے دوران بھاری مقدار میں اسلحہ گولہ بارود برآمد کیا گیا. سرکاری گاڑی سے نوجوان کو موت کی نیند سلانے والے کو ریلیف مل گیا. کراچی کی مقامی عدالت نے ملزم کو 67 لاکھ روپے مچلکوں کے عوض ضمانت دے دی. واقعہ گزشتہ روز کلفٹن عبداللہ شاہ غازی مزار کے قریب پیش آیا تھا. مقتول عبداللہ نیلم کالونی کا رہائشی تھا. ننکانہ صاحب کے تھانہ صدر کی حدود میں 17 سالہ لڑکی سے کئی بار مبینہ اجتماعی زیادتی. 5 ملزمان منہ کھولنے پر سنگین نتائج کی دھمکیاں دیتے رہے. واقعے کا مقدمہ درج. لڑکی نے بچے کو جنم دے دیا. موت زندگی کی محافظ بن گئی. ننکانہ صاحب میں ذہنی معذور بجلی کے تاروں پر چڑھ کر جھولا لیتا رہا. بجلی منقطع ہونے کے باعث محفوظ رہا. پولیس اور بابدہ اہلکاروں نے محمد افضل کو بحفاظت اتار لیا. غزہ میں اسرائیلی فوج کی بربریاں. 24 گھنٹوں میں مزید 79 فلسطینی شہید. مجموعی تعداد 34,262 تک پہنچ گئی. شمالی غزہ میں بھی اسرائیلی فوج کے چھاپے. فلسطینیوں کو فوری علاقہ خالی کرنے کا حکم. زمینی کارروائی کے لیے تیاریاں. قابض فوج جنگی کابینہ کے اشارے کی منتظر. غزہ جنگ کے آغاز سے اب تک مجاہدین نے 2000 اسرائیلی فوجی ہلاک کر دیے. حزب اللہ کا اہم بیان بتایا کہ کارروائیوں میں 1650 سے زائد اسرائیلی فوجی زخمی ہوئے. صہیونی فوج کی درجنوں گاڑیاں، ٹینک اور بختر بند تباہ کر دی گئیں. رانا مشہود کی زیر صدارت ہاکی فیڈریشن کے دھڑوں کا اجلاس. انٹرنیشنل ایونٹ میں ملکی شرکت یقینی بنانے پر اتفاق. حیدر حسین سیکرٹری پی ایچ ایف کی ذمہ داریاں جاری رکھیں گے. غیر جانبدار سلیکشن کمیٹی بنانے کا فیصلہ. صدر پی ایچ ایف شیلا رضا نے جی ٹی وی سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ مجھے کانگریس نے صدر بنایا ہے, وہی میرے مستقبل کا فیصلہ کرنے کا اختیار رکھتی ہے. قومی ٹیم کو ایک اور شکست. سیریز بھی ہاتھ سے گئی. نیوزی لینڈ نے چوتھے T20 میں پاکستان کو 4 رن سے ہرا دیا. مہمان ٹیم نے پہلے کھیل کر 7 وکٹوں پر 179 رنز بنائے تھے. گرین شرٹس 8 وکٹوں پر 174 رنز بنا سکے. کیویز نے سیریز 3-0 سے اپنے نام کر لی.
ICC T20 वर्ल्ड कप की ट्रॉफी पाकिस्तान पहुंच गई। ट्रॉफी की 3 रोज मुख्तलिफ शहरों में नुमाइश की जाएगी। ट्रॉफी को एबटाबाद और लाहौर भी लाया जाएगा। हफ्ते के रोज पाक कीवी टीम के मैच के दौरान ट्रॉफी कज़ाफी स्टेडियम में मौजूद रहेगी।